अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 21 दिसंबर 2025 है, इतवार का दिन है। पाकिस्तान में इस वक़्त दिन का पहला हिस्सा है। गुज़िश्ता 24 घंटे में पाकिस्तान के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, बुशरा बीबी के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मज़ीद लीडर्स जो हैं, यास्मीन राशिद और उनके साथियों के हवाले से ऐसी बहुत सी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, सज़ाओं के हवाले से, जिनका ज़िक्र आप सुन चुके हैं। उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ और ज़राए इब्लाग़ के लोगों का रिएक्शन, रद्द-ए-अमल भी आप सुन चुके हैं। यकीनी तौर पे आप में से जो लोग डेवलपमेंट्स को फ़ॉलो कर चुके होंगे, आपने ये भी देखा होगा कि तहरीक-ए-तहफ़्फ़ुज़-ए-आईन पाकिस्तान, जिसको लीड करते हैं जनाब महमूद अचकज़ई साहब और उनके साथ राजा अल्लामा नासिर अब्बास साहब, उसका जो कन्क्लेव शुरू हुआ है 20 और 21 तारीख के लिए 2 दिन का इस्लामाबाद में केपी हाउस के अंदर, उसमें जो इसके ऊपर रिएक्शन, रद्द-ए-अमल हुआ है, वो भी आपके सामने आ चुका होगा। लेकिन ये सब कुछ तो आपके सामने आया है, लेकिन इसकी सियासी अहमियत क्या है? और जनरल आसिम मुनीर और उनकी टीम ने इमरान खान को और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को यहाँ पर किस किस्म का एक मैसेज, एक स्ट्रैटेजिक मैसेज देने की कोशिश की है, इसके ऊपर मैंने कुछ ज़्यादा ज़िक्र नहीं सुना और इस वीलॉग में मेरी कोशिश होगी कि इस सूरत-ए-हाल को हम स्ट्रैटेजिकली और सियासत के एतबार से समझने की कोशिश करें और ये देखें कि इमरान खान के सामने और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सामने किस किस्म का ये चैलेंज है और लोग इसके बारे में जनरली किस किस्म की बातें कर रहे हैं और लोगों की बातों के दरमियान में और जो एक्चुअल चैलेंज है, उसके दरमियान में जो गैप है, वो खुल के आपके सामने क्लियर हो जाए। अब थोड़ा-सा हम इसकी डिटेल्स को देख लें, वैसे इसकी डिटेल्स से आप अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। हम डॉट कनेक्टिंग करेंगे, गुज़िश्ता 24 घंटे के जो वाक़यात हैं और उससे पहले चंद दिनों के जो वाक़यात हैं, उनको कनेक्ट करके हम एक नतीजे पे पहुँचने की कोशिश करेंगे। इमरान खान और बुशरा बीबी को 10 बरस और 7 बरस, 17 बरस की सज़ा सुनाई गई तोशाखाना 2 केस में, जिसके बारे में बहुत से लोगों ने बात की, लेकिन उसका इंफॉर्मेशन मिनिस्टर जनाब अता तारुर साहब ने उसको वेलकम भी किया। उन्होंने कहा कि अदालत ने नरमी दिखाई है इमरान खान की उम्र की वजह से और बुशरा बीबी की औरत होने की वजह से, वरना यहाँ इससे ज़्यादा सख्त सज़ा जो है वो सुनाई दी जा सकती। लेकिन साथ ही अमूमन पाकिस्तान में सज़ाएँ जब होती हैं दुनिया भर में, तो वो कॉन्करेंट होती हैं। किसी को 20 साल, 10 साल, 5 साल, 8 साल, तो पाकिस्तान में और दुनिया में रवायत ये है कि कॉन्करेंट होती हैं सज़ाएँ। ये अमेरिका में वैसे कई दफ़ा होता है कि सज़ाएँ कॉन्करेंट नहीं होती, कॉन्सिक्वेंट होती। ये मैंने पहली दफ़ा सुना है कि पाकिस्तान में अता तारड़ साहब कह रहे हैं कि इमरान खान की ये सज़ाएँ जो हैं, ये कॉन्सिक्वेंट होंगी, कॉन्करेंट नहीं होंगी। इसका मतलब ये है कि वो कह रहे हैं कि 190 मिलियन का जो केस है अल-कायदा ट्रस्ट का, उसमें इमरान खान जो 14 साल की सज़ा काट रहे हैं, जब वो सज़ा ख़त्म होगी, तो ये तोशाखाना 2 की सज़ा शुरू होगी। ये वो सूरत-ए-हाल है जिसके ऊपर कमेंट करते हुए एक्टिंग चेयरमैन जो है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जनाब बैरिस्टर गौहर खान साहब ने उस कन्क्लेव में उन्होंने कहा कि यहाँ तो अब इमरान खान और बुशरा बीबी को अब तक 60 बरस की सज़ाएँ सुना दी जा चुकी हैं। हमारे बाकी लीडर्स को 70 बरस की सज़ाएँ जो हैं वो सुना दी गई हैं और भी बहुत से केसेस बाकी हैं। उन सब में भी अगर ये 10-10 साल की सज़ाएँ देने लगें तो पता नहीं मामला कहाँ जाएगा। फिर उन्होंने ये फ़िगर दोहराया, उन्होंने कहा कि 140 बरस की सज़ाएँ जो हैं वो अब तक सुनाई जा चुकी हैं। वैसे तो 60 और 70 मेरा ख़्याल है 130 बनता है। बहरहाल उन्होंने कहा कि 140 बरस की सज़ाएँ जो हैं वो इस स्टेज पे सुनाई जा चुकी हैं। अब इसकी डिटेल्स मैं थोड़ी-सी आपसे शेयर कर लूँ। वैसे तो अच्छा, एट द सेम टाइम मैंने शायद ज़िक्र किया नहीं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को, उनके साथ जनाब मियाँ महमूद रशीद साहब को, सेनेटर एजाज़ चौधरी साहब को और उमर सरफराज चीमा साहब को, जिनको सिर्फ़ 24 घंटे पहले भी एक एटीसी ने लाहौर के अंदर जो 9 मई के हवाले से एक केस था, उनके बहुत से केसेस बनाए हुए। एक केस में 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई थीं, जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब को बरी कर दिया गया था, उनके खिलाफ कुछ साबित नहीं हुआ था और वो शायद कराची में थे या पता नहीं कहाँ थे। लेकिन अब एक दूसरे केस में, उसी किस्म के दूसरे केस में उनको मज़ीद 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई। अगर पहला केस पुलिस की एक वैन को कोर कमांडर के घर के सामने आग लगाने का केस था, अदालत अपनी इन्फिनिट विज़डम में इस नतीजे पे पहुंची कि डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीबा, मियाँ महमूद रशीद और सेनेटर एजाज़ चौधरी आग लगाने वालों में थे। ज़रा खुद से आप, मैं छोड़ दें इसको, आप खुद ही अपने ज़हन में फ़ैसला कर लें इस अदालत की इन्फिनिट विज़डम का। अब दूसरा ये है कि कलमा चौक के ऊपर जो कंटेनर को आग लगाई गई, उसके लिए भी ये लोग ज़िम्मेदार थे। या वो कलमा चौक के कंटेनर के लिए ज़िम्मेदार हो सकते हैं या वो कोर कमांडर के घर के बाहर पुलिस की वैन को आग लगाने के ज़िम्मेदार हो सकते हैं। दोनों जगहों पर एक ही वक़्त में ये चारों बेचारे जो हैं वो किस तरह से ज़िम्मेदार हो सकते हैं। बहरहाल इसको छोड़ें आप। अब हम थोड़ा-सा इसकी और एक मैं एस्पेक्ट के ऊपर बात करना चाहता हूँ और वो ये है कि ज़हनों में लोगों के ये सवाल तो पैदा होता है। मेरे भी ज़हन में सवाल कई दफ़ा पैदा हुआ है, आप में से भी लोगों के ज़हन में सवाल पैदा होता है। मैं सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे ख़ास करके इस किस्म के कमेंट्स भी लोगों के देखता हूँ, दोनों तरफ से देखता हूँ। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लोग भी कभी-कभी कहते हैं, दुश्मन भी बहुत से उनके इसमें मज़ा ले के कहते हैं। और वो ये है कि इमरान खान को क्या ज़रूरत पड़ी थी तोशाखाने से के गिफ्ट जो है वो हासिल करने के लिए। और शायद ये है कि इमरान खान, जिन्होंने कभी इस किस्म की चीज़ों में, मटीरियल चीज़ों में बहुत इंटरेस्ट नहीं लिया, उनकी अहलिया बुशरा बीबी की ख्वाहिश पे उन्होंने
انہوں نے اس قسم کے تحفے ایکسیپٹ کر لیے اور عمران خان کو ایسے تحفے جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرنے چاہیے تھے. یہ ایک آل ٹوگیدر ڈفرینٹ قسم کا مورل یا پولیٹیکل آرگومنٹ ہے. اس کا اس کیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ عمران خان کو پھنسانے کے لیے، سزا دینے کے لیے، عمران خان کو بے دست و پا کرنے کے لیے، مجبور کرنے کے لیے، سرنڈر پہ لانے کے لیے، سرنڈر پہ مجبور کرنے کے لیے جنرل عاصم منیر کوئی بھی راستہ اختیار کر سکتے تھے. وہ آپ یہ دیکھیں کہ میں دہشت گرد ہوں، میں نے کبھی زندگی میں نہیں سوچا، میری گاڑی کا کبھی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا، میں نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا، کسی کا بٹن نہیں توڑا تو میں دہشت گرد ہوں. اور بھی سینکڑوں لوگ ہیں جن کے اوپر ایسے مقدمے بنائے گئے ہیں. لاہوری کا مقدمہ دیکھ لیں، کون سا ڈاکٹر یاسمین راشد نے یا اوبر سرفراز چیمہ نے پولیس کی وین جلائی ہے یا انہوں نے کنٹینر کو آگ لگائی. تو یہاں پر مطلب چیزوں کو کرنے کے لیے کسی حقیقت کے ہونے کی ضرورت نہیں. جنرل عاصم منیر کو چونکہ، اور جنرل عاصم منیر کی جو ساری حکمت عملی ہے اس کے اندر ایک بنیادی ایلیمنٹ و عنصر جو ہے اسے سمجھنا بہت ضروری. وہ عنصر جو ہے وہ بنیادی طور پہ سیاسی سے زیادہ جذباتی قسم کا ہے. جنرل عاصم منیر اپنی وجوہات کی وجہ سے، ان کی اپنی جو دماغی صورتحال ہے، وہ عمران خان سے شدید نفرت کرتے ہیں. ان کی یہ ایموشنل اور جذباتی ریکوائرمنٹ ہے کہ عمران خان ان کے سامنے سر جھکا دیں، عمران خان ان کے سامنے سرنڈر کریں، ان سے معافی مانگیں، دنیا دیکھے کہ عمران خان نے جنرل عاصم منیر کے سامنے سرنڈر کر دیا. بچپن کے زمانے میں آپ سب نے ایک پروورب انگریزی کا ہے، اس کے بارے میں ایک قصہ سنا ہوگا. پروورب ہے وین دیر از اے ول دیر از اے وے. جب آپ کو کسی چیز کی اشد ضرورت ہوتی ہے، بہت آپ کی خواہش ہوتی ہے، آپ اس کو اچیو کرنے کا راستہ بنا ہی لیتے ہیں. اس میں اگزامپل یہ دی جاتی تھی کہ کوا یا پرندہ جو ہے کہیں بہت جو ہے تھرسٹی ہوتا ہے، بہت پیاس سے بے قرار ہوتا ہے، بے چین ہوتا ہے، اور وہ ایک سراہی تک پہنچتا ہے، لیکن سراہی کے اندر جو پانی ہوتا ہے وہ اتنا نیچے ہوتا ہے کہ کوے کی چونچ جو ہے وہ اس پانی تک نہیں پہنچتی. پھر کوا سوچتا ہے کہ میں کیا کروں. جنرل عاصم منیر سوچ رہے ہیں کہ کیا کروں، تو وہ کیا کرتا ہے کہ جگہ جگہ سے چھوٹے چھوٹے پتھر اور کنکریاں لاتا ہے، ان کو سراہی میں ڈالتا ہے اور پانی کا لیول بلند ہو جاتا ہے. اور جب پانی کا لیول بلند ہوتا ہے تو وہ پانی پیتا ہے اور ہنسی خوشی وہاں سے چلا جاتا ہے. تو جنرل عاصم منیر میں کوئی ان کو توشہ خانے کے کیس کی یا ان کو القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس کی ضرورت نہیں ہے. وہ عمران خان کے اوپر کسی بھی قسم کا کیس بنا سکتے ہیں، جیسے چیف منسٹر افریدی کے اوپر اس وقت کیس کیا ہے کہ وہ ریاست کے اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں. وہ ظاہر ہے اس قسم کے کیسز پاکستان میں جو ہیں بنائے جا سکتے ہیں. میں ایک اس میں اور چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. گزشتہ چند برس کے جو واقعات ہوئے ہیں پاکستان میں، گزشتہ 3 ساڑھے 3 برس کے، اس سے پہلے میں 100% کنونس تھا، میرا آرٹیکل آف فیتھ تھا کہ نواب قصوری کا جو قتل ہوا وہ یقینی طور پہ فیڈرل سیکیورٹی فورس FSF نے کیا ہوگا اور ذوالفقار علی بھٹو نے اس کا حکم دیا ہوگا. آل مائی لائف جتنی بھی میں نے اس میں چیزیں پڑھی، حالانکہ بہت سے لوگوں کو شک تھا کہ شاید وہ ایک بنایا گیا ہوگا، اس میں سچائی ہوگی، آخر ان کو کس نے قتل کیا نواب صاحب کو. لیکن میں ہمیشہ یہ بلیو کرتا رہا کہ قتل ہوا ہوگا، قتل بھٹو نے کروایا ہوگا، FSF کو یوز کیا ہوگا. میں نے بہت سی ایسی کتابیں پڑھیں کہ جو کچھ میڈیا کو بتایا گیا تھا کہ بھٹو نے فائل کے اوپر لکھا ہے ایلیمینیٹ ہم، کل ہم، ختم کر دو، بہت سی چیزیں جو لوگوں کو میڈیا سے بتائی گئیں، جب لاہور ہائی کورٹ میں عدالت کے سامنے وہ کیس پریزنٹ ہوا تو ان میں سے کوئی بھی چیز ایویڈنس کے طور پہ نہیں رکھی گئی. وہاں ساری کی ساری ایویڈنس اسٹیٹ کی تھی، جس میں فیڈرل سیکیورٹی فورسز کی گولی چلائی، ہمیں حکم دیا، ہم نے اتنے فائر کارتوس کیے، اور اس میں وعدہ معاف گواہ لوگ بن گئے جن کو غالباً یہ خیال تھا کہ ہمیں وعدہ معاف گواہی اس لیے بنے تھے جو وعدہ معاف گواہ جو بنے تھے ان کو تو جان بخشی ہو گئی. لیکن مطلب اس کی ساری پریمائز یہ تھی کہ FSF نے یہ سب کچھ کیا، ان کی گواہیاں اس کے اندر شامل تھیں. میں ہمیشہ سمجھتا رہا کہ یہ سچ ہوگا. جو کچھ گزشتہ 3.5 پونے 4 برس میں ہمارے سامنے ہوا ہے، اس کے بعد یقین مانیے مجھے شک ہے، یہ عین ممکن ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو نے احمد رضا قصوری کے والد صاحب کے قتل کا حکم نہ دیا ہو، کوئی اور دشمنی ہو، کچھ اور ہو گیا ہو، ان کو شک ہو ذوالفقار علی بھٹو پہ، انہوں نے کے خلاف FIR کاٹ دی ہو. یہ میرا جو اعتماد تھا سارا کا سارا پاکستان کے سسٹم پہ، جس طرح لوگ کہتے ہیں نا، چند دن پہلے ایک بڑے ریسپیکٹڈ صحافی مجھے کہہ رہے تھے کہ بھئی اگر واقعی اسلام آباد میں اس قسم کی گولی چلی ہوتی، درجنوں لوگ یا 100 لوگ مر گئے ہوتے تو ویئر آر دا باڈیز. تو لوگ اس طرح سوچتے ہیں، میں بھی ایسے ہی سوچا کر، یہ ہو نہیں سکتا کہ ٹوٹلی جعلی مقدمے بنے. لیکن اب مجھے سمجھ آتی ہے کہ پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے اس کیس کو دیکھ کے. اب اسی طرح ڈیٹیلز دیکھیں اس کیس کے اندر، حالانکہ اس سے آپ واقف ہیں لیکن میں صرف ایک چیز کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں. یہ کیس سارا کا سارا جو ہے توشہ خانہ 2 کا، یہ اس چیز پہ پریمائز کرتا ہے، کنٹینجنٹ ہے، جس چیز پہ کھڑا کیا گیا ہے کہ اپریزر نے یہ گواہی دی ہے کہ عمران خان کے جو فارمر سیکرٹری تھے، پتہ نہیں ان کا نام کیا تھا، ان کا نام انعام تھا، اور اپریزر کا نام پتہ نہیں حسیب تھا یا کیا تھا، نام میٹر نہیں کرتے. تو عمران خان کے سیکرٹری نے ایک کمرے میں جا کے 30 منٹ اپریزر کو یہ کہا کہ تم نے اس کی قیمت میکسیمم، یہ جو ہیرے جواہرات یا جو بھی بلغاری کا سیٹ ہے، اس کی قیمت تم نے 5 ملین یعنی 50 لاکھ روپے لگانی ہے، کیونکہ یہ لینا چاہتے ہیں بڑے صاحب.
عمران خان کے اندر بہت سی کمزوریاں ہیں، کچھ کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں، ہو سکتا ہے میں بھی ان کی پولیٹیکل اسٹریٹجی کی حکمت عملی کی ویکنیسز کا بھی ذکر کروں، لیکن عمران خان کا اور عاصم منیر کا جو جھگڑا بنیادی طور پہ کس چیز کا ہے؟ سیلف رسپیکٹ کا اور خودداری کا۔ عاصم منیر چاہتے ہیں کہ عمران خان سرنڈر کر دے۔ عمران خان نے سرنڈر کیوں نہیں کیا؟ بیکاز عمران خان ہے سیلف رسپیکٹنگ۔ کرپشن جب آپ کرتے ہیں تو پہلی چیز جس پہ آپ کمپرومائز کرتے ہیں وہ آپ کی سیلف رسپیکٹ ہوتی ہے۔ وہ عمران خان جس کے نام کی، عمران خان نام کی برانڈ ویلیو اربوں روپے کی ہے، کیا کبھی آپ کنسیو کر سکتے ہیں کہ عمران خان کا سیکرٹری ایک اپریزر کو کہے کہ یہ ہمیں ہیرے جواہرات یا ہار وار لینا ہے، اس کی قیمت تم 50 لاکھ کی رکھ دو؟ یہ آصف علی زرداری صاحب کر سکتے ہیں، یہ نواز شریف کر سکتے ہیں، یہ مریم نواز کر سکتی ہیں، یہ کوئی اور لیڈر کر سکتا ہے۔ یہ اپنا مائنڈ اور اپنی مینٹلٹی عمران خان کے اوپر فریم کر رہے ہیں تاکہ عمران خان کو بھی اپنی طرح کا ثابت کر کے دکھائیں۔ تو ظاہر ہے کہ ایسی چیز کبھی ہوئی نہیں ہے۔ پھر یہ جو چیز کہتے ہیں کہ قیمت اس کی 8 کروڑ ہونی چاہیے تھی بلگری کے جیولر سیٹ کی، اور قیمت 5 ملین لگائی گئی اور عمران خان نے اس کا پتہ نہیں کتنے لاکھ روپے دے کے اس کو لے لیا۔ دیکھیے، جتنے بھی سرکاری ادارے ہوتے ہیں جب وہ کسی بھی پروڈکٹ کی قیمت لگاتے ہیں تو وہ اس کی وہ ریٹیل پرائس نہیں لگاتے جس پرائس پہ وہ پیرس کی کسی دکان میں یا دبئی کے کسی مال میں اس چیز میں بکنا ہوتا ہے۔ ایک بیسک سٹینڈرڈ چیز ہوتی ہے، اگر یورپ میں بھی آپ اس کی اسیسمنٹ کریں گے، امریکہ میں بھی کریں گے، تو ایک چیز ہوتی ہے جسے مینوفیکچر سجسٹڈ ریٹیل پرائس، MSRP کہتے ہیں۔ آپ میں سے بہت سے لوگ اس سے واقف ہوں گے۔ پاکستان میں کسٹم ڈپارٹمنٹ ہول سیل کی یا چیزوں کی جو پرائسز اپنے کیٹلاگ میں رکھتا ہے وہ ان پرائسز سے بالکل مختلف ہوتی ہیں۔ اگر ایک لے آدمی دیکھے گا کہ یہ کیلکولیٹر کی یا لیپ ٹاپ کی یا آئی فون کی کیا پرائس کسٹم نے لکھی ہوئی ہے اور کس پرائس سے وہ مارکیٹ میں بکتا ہے، تو وہ کہیں گے کسٹم والوں نے بہت ہی انڈر اس کی پرائسنگ کی ہوئی ہے، کیا کر رہے ہیں۔ اور خیر کسٹم کو تو میں ایک ریفرنس کے طور پہ استعمال کر رہا ہوں کہ وہاں پر بھی پرائسز کم ہوتی ہیں۔ توشہ خانہ جو ہے پاکستان کا، اس کی تو گزشتہ 30 40 50 برس کی جو کنونشن اور روایت ہے کہ یہاں پر قیمتیں کم سے کم لگائی جاتی تھیں۔ جب ابو ذر سلمان نیازی نے اب سے بہت مہینے پہلے میرا خیال ہے لاہور ہائی کورٹ کے ذریعے ایک پٹیشن موو کر کے توشہ خانے کے ریکارڈز کی کچھ انہوں نے ڈیٹیلز نکلوائی تھیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا، آپ میں سے جن لوگوں کو یاد ہوگا کیسے یہاں سے شریف خاندان نے، زرداری خاندان نے، بہت سے افسروں نے، ملٹری اٹیشز نے، فیڈرل سیکرٹری نے کن کن قیمتوں کے اوپر چیزیں وہاں سے حاصل کی۔ عمران خان کے زمانے میں اس سے بہت بہتر قیمتیں لگائی گئیں۔ میں چند دن پہلے دیکھ رہا تھا پاکستان کے پرومیننٹ ٹیلی ویژن اینکر پرسن، ویلاگر جو برطانیہ میں ہوتے ہیں، جناب عمران ریاض خان، اپنے ویلاگ پہ ایکسپلین کر رہے تھے کہ کیسے توشہ خانے کی بہت سی ڈیٹیلز کے پہلے، آج سے کچھ سال پہلے تک، شریف خاندان نے، زرداری خاندان نے اور جنرل صاحبان نے کس قسم کی چیزیں وہاں سے ریسیو کی، اس کی تمام تر ڈیٹیلز جو ہیں وہ گم ہو چکی ہیں۔ مجھے تو ویسے یہ شک ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف، ایئر چیف، نیول چیف جب باہر جاتے ہیں اور جو تحفے وہ ریسیو کرتے ہیں، انہیں غالباً فیڈرل گورنمنٹ کے توشہ خانے کے اندر کبھی ان کو شامل کیا ہی نہیں گیا، وہ معاملات خود سے ہی طے کر لیتے ہیں۔ تمہارے اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سارا کا سارا کیس جو ہے یہ کس نوعیت کا ہے۔ لیکن کیس کی ڈیٹیلز جیسا کہ میں نے شروع میں کہا بالکل بھی اہمیت نہیں رکھتی۔ یہاں پر ایکچولی جو چیز اہمیت رکھتی ہے وہ یہ اس کی سیاسی سگنیفیکنس کیا ہے، جنرل عاصم منیر نے یہاں پہ کیا کرنے کی کوشش کی۔ عاصم منیر کی شخصیت یہاں بڑی کھل کے آپ کی دفعہ پھر ان کے سامنے آتی۔ جنرل عاصم منیر کی شخصیت کے دو پہلو ہیں، یا تو وہ سرنڈر کر دیں گے، اگر ان سے اپنے سے طاقتور شخص سے، اکائی سے ان کا واسطہ پڑتا ہے تو وہ مکمل سرنڈر کر دیں گے، جیسا کہ انہوں نے امریکہ کے صدر جنرل عاصم منیر امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے کیا ہوا ہے، اور انہوں نے سعودی عرب کے فرما ربا کراؤن پرنس محمد بن سلمان کے سامنے کیا۔ وہ جو تصویر ہے نا جہاں پر جنرل عاصم منیر شہباز شریف کے ساتھ کھڑے ہو کے ایک تشتری اور ایک پلیٹ کھول کے مختلف منرلز جو ہیں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو دکھا رہے ہیں، وہ تصویر جنرل عاصم منیر کی شخصیت کے اس پہلو کے کہ وہ سرنڈر کرنا جانتے ہیں، اس سے بہت اچھی طرح وہ اس کو اجاگر کرتی ہے۔ دوسرا ان کا پہلو یہ ہے کہ جو میرے ہاتھ آ جائے اسے میرے سامنے سرنڈر کر دینا چاہیے۔ نہ وہ ٹرمپ سے نیگوشیٹ اوپر کرنا چاہتے ہیں، نہ وہ اپنے نیچے کسی کمزور کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ نیگوشیشن جو ہے وہ ان کے ویژن کے اندر فال نہیں کرتا۔ یہاں پر وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان سرنڈر کر دے، اس کا کیا مطلب ہے؟ لیکن اس سے پہلے میں تھوڑا سا تین ایگزامپلز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک 9 مئی 2023، ایک 26 نومبر 2024 اور ایک 13 اکتوبر 2025 مریدکے کا۔ جنرل عاصم منیر ہر دفعہ کوئی ایسی چیز کرتے ہیں یا کر سکتے ہیں جس سے وہ باقی سب لوگوں کو حیرت میں ڈال دیتے ہیں۔ لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے ہوتے کہ اس قسم کی چیز کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ ان کے ساتھ 9 مئی ہو سکتا ہے۔ 26 نومبر کو جس طرح سے گولی چلائی گئی اسلام آباد میں، کوئی سوچ نہیں سکتا تھا فوج کے اندر۔ مریدکے میں جس طرح سے تحریک لبیک پاکستان پہ کیا گیا، جو میسیکر کیا گیا، وہ بھی کوئی سوچ نہیں سکتا تھا۔ جنرل عاصم منیر تھنکس آؤٹ آف دا باکس، جس کو بزنس سینس میں کہتے ہیں، ہی تھنکس آؤٹ آف دا باکس۔ وہ ایسی صورتحال اور سرکمسٹانسز پیدا کرتے ہیں کہ دوسرے کو ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ان کی بات جو ہے وہ ماننی پڑے۔ اور
मैंने कई दफ़ा देखा कि उनके दुश्मन जो जनरल साहब के बहुत मुखालिफ लोग हैं, मुझे समझ नहीं आई, मैं उनमें शामिल नहीं हूँ, लेकिन ट्विटर वगैरह के ऊपर लोग लिखते हैं मुनीरा मिस्त्री। आई डू नॉट नो कि उनको मुनीरा मिस्त्री क्यों लिखते हैं, ये किस किस्म का कंटेम्प्ट है। लेकिन एक इसमें एंगल बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी जिस तरह से एक मिस्त्री से ज़्यादा मुनीरा इंजीनियर है, जनरल आसिम मुनीर ने अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए पाकिस्तान के तमाम निज़ाम हुकूमत, निज़ाम रियासत को उन्होंने री इंजीनियर, रीवायर कर दिया है। अब यहाँ पे उन्होंने क्या मैसेज भेजा है? यहाँ पे उन्होंने इन फैसलों से इमरान खान को भी और लाहौर में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स हैं, उनको मैसेज ये दिया है कि देखिए आप लोगों को मैंने बहुत बुरी तरह से बांध दिया है। अब इसके आगे स्टेज है हाई कोर्ट की। आप या तो मेरे सामने सरेंडर करें, अगर आप मेरे सामने सरेंडर करते हैं तो हाई कोर्ट्स जो हैं वो मुकम्मल तौर पे मेरे कंट्रोल में है। अब सुप्रीम कोर्ट भी मेरे कंट्रोल में है, पूरा निज़ाम और पूरा ढांचा मेरे कंट्रोल में है। मैं आपको हाई कोर्ट से रिलीफ दिला सकता हूँ, मैं आपकी टोटल सज़ाएँ ख़त्म भी कर सकता हूँ, मैं आपकी सज़ाएँ कम्यूट भी कर सकता हूँ, मैं आपकी कोई लाइट किस्म की कन्विक्शन भी करा सकता हूँ, मैं आपके तमाम मसाइल हल कर सकता हूँ। आप मेरे सामने इस तरह से सरेंडर करें कि मैंने जो निज़ाम हुकूमत खड़ा किया, शरीफ सरदारी आसिम रजीम का जो ढांचा है, इसे आप एक्सेप्ट करें, क्योंकि आसिम मुनीर को इस निज़ाम की लेजिटिमेसी चाहिए और वो लेजिटिमेसी, कबूलियत और इसकी जो एक्सेप्टेबिलिटी है, वो उनको सिर्फ इमरान खान दे सकते हैं। अब इमरान खान का जो जवाब आया है ट्वीट की शक्ल में, वो ये है कि उन्होंने इसको मानने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा कि आज़ादी की जद्दोजहद में अगर जान भी चली जाए, मुझे शहादत भी यहाँ पर कबूल है। फिर उन्होंने कहा है कि आसिम ला का ज़िक्र किया, पुरानी बात की। फिर उन्होंने एक मैसेज दिया है, उन्होंने कहा कि वो जब भी बात करते हैं, वो जनरल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ बात करते हैं, जो कि एक डिक्टेटर है, और जैसे पहले डिक्टेटर्स के ख़िलाफ़ बात हो सकती थी, इस तरह आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ बात करते हैं। लेकिन उन्होंने क्लैरिफ़ाई करने की कोशिश की है कि मेरी लड़ाई, मेरा झगड़ा अफ़वाज पाकिस्तान से, पाकिस्तान आर्मी से नहीं है, मेरी लड़ाई ज़ाती किस्म की जनरल आसिम मुनीर से है। दूसरी चीज़ जो उन्होंने वहाँ पे कही, वो उन्होंने अपनी पार्टी को कहा है कि इसके ख़िलाफ़ वो एक मुज़ाहमत करें, एक स्ट्रगल करें, निकलें, और फिर ये कि अपने वकला को हुक्म दिया कि वो उनको एडवाइस किया, इंस्ट्रक्शन दिए कि वो फ़ौरी तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू करें इस केस के ख़िलाफ़ रिलीफ़ हासिल करने के लिए। रिलीफ़ की जहाँ तक बात आती है, ज़हन में ये रखिए कि हाई कोर्ट भी और सुप्रीम कोर्ट भी टोटली तौर पे जनरल आसिम मुनीर के कंट्रोल में है, तो इमरान खान यहाँ पे क्या सोच रहे हैं, आई लीव दैट टू योर इमेजिनेशन। मैंने चंद दिन पहले एक वीलॉग में आपको कहा था द ब्राज़ीलियन मॉडल। ब्राज़ीलियन मॉडल वो है जहाँ ब्राज़ील की सुप्रीम कोर्ट ने पहले भी सज़ा दी हुई थी, लेकिन और ब्राज़ील अलाइंड, सुप्रीम कोर्ट अलाइंड है प्रेसिडेंट लूला दा सिल्वा के साथ, जो इस वक्त प्रेसिडेंट हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने चंद हफ्ते पहले जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे बोल्सोनारो, जिन्होंने गंद किया भी हुआ था, उन्हें 27 बरस की सज़ा सुनाई। वहाँ पर भी उसके हवाले से अब नेगोशिएशन होनी है, क्योंकि बोल्सोनारो 27 बरस जेल में नहीं रहेंगे। इनफैक्ट उनको पहले घर में रखा गया था, घर से अब उनको जेल में भेज दिया है। लेकिन वहाँ एक नेगोशिएशन होनी है जिसके नतीजे में और उसका प्रोसेस शुरू हो चुका है, बिल्कुल कांग्रेस उनकी जो है, वहाँ पर एक नया कानून पास हो रहा है जिसके नतीजे में बोल्सोनारो की सज़ा 2 बरस की रह जाएगी, 27 बरस के बजाय। और जो इलेक्शन होना है मुमकिन तौर पे 2026 में, उसमें बोल्सोनारो अपोजिशन के लीडर की हैसियत से उनका जो इलेक्शन बैलेट टिकट है उस पे होंगे। तो जब भी ऐसी सियासी सज़ाएँ दी जाती हैं, फिर इसके बाद एक नेगोशिएशन होनी होती है। लेकिन इमरान खान उस नेगोशिएशन के लिए तैयार नहीं है, जो जनरल आसिम मुनीर उनसे करना चाहते हैं। इमरान खान तो डेफिनेटली तौर पे तैयार नहीं है, मतलब हमें नज़र आ रहा है। लेकिन जो लाहौर के अंदर 4 लीडर्स हैं, डॉक्टर यास्मीन राशिद, सेनेटर एजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा और मियाँ महमूद रशीद, ये आप रूल आउट नहीं कर सकते कि इस पूरी की पूरी वारदात के बाद उन लोगों के अंदर ये सोच पैदा हो कि देखिए हमारे रास्ते मसदूद हो चुके हैं, कुछ हो नहीं रहा, ना अवाम निकलते हैं, ना अदालतें हैं, ना सुप्रीम कोर्ट है, ना हाई कोर्ट है, ना बाहर से कोई दुनिया से बोल रहा है, तो हमें कुछ इसके बारे में सोचना चाहिए। ये चीज़ें कोई नहीं आपको कह रहा होगा वीलॉग्स के अंदर, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये कुछ इसके डिफ़िकल्ट किस्म के पहलू हैं जिन्हें आपको सोचना पड़ेगा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स का क्या रिएक्शन रद्द-ए-अमल है? जब भी ऐसी चीज़ होती है वो कहते हैं हम खड़े हैं, हम खड़े रहेंगे। और लेकिन असल में वो क्या चाह रहे हैं, वो और बहुत से और लोग, मुझे लगता है इमरान खान भी, किसी मिरेकल के इंतज़ार में। एक बड़ी पुरानी फ़िल्म थी हॉलीवुड की, बहुत ही मशहूर, उसका नाम था द 10 कमांडमेंट्स, जिसमें हज़रत मूसा और फ़िरौन जो है उसकी जो लड़ाई और किस तरह से बनी यहूद के 12 कबीलों को लेकर हज़रत मूसा जो हैं वो इजिप्ट से, मिस्र से निकलते हैं और वापस अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ जाते हैं, और रास्ते में दरियाए नील होता है। तो वो जो फ़िल्म के अंदर डायलॉग है जिसमें यूल ब्रेनर जो हैं वो रोल प्ले कर रहे हैं फ़ेरो का, तो वहाँ पे एक पहाड़ी की चोटी पे वो होते हैं, फ़ौज उनके साथ होती है, आगे यहूद होते हैं, आगे दरियाए नील होता है, और पीछे फ़ेरो की फ़ौज है, फिर आगे यहूद है, आगे दरिया है, दरिया ठट्ठे मार रहा है। तो उस स्टेज पे यूल ब्रेनर का एक डायलॉग है बहुत मशहूर, जो मुझे हमेशा याद रहता है, कि वो जब सीन को देखता है तो वो ये कहता है कि द गॉड ऑफ द मोसेस इज़ अ पुअर जनरल,
اور گارڈم موزس از ناٹ اے گڈ جنرل، اور گارڈم موزس از ڈیفینیٹلی اے بیڈ جنرل اور سم تھنگ لائک دیٹ. ٹھیک. لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ایک معجزہ ہوتا ہے. معجزہ ہوتا ہے اور دریائے نیل جو ہے اس میں سے 12 راستے بنتے ہیں، اور بنی یہود جو ہے کہا جاتا ہے، جیسے کہ ببلیکل نیریٹو ہے، کہ اس کے اندر سے ہنسی خوشی باتیں کرتے ہوئے گزر جاتے ہیں. اور جب فیرو کی فوج ان کا پیچھے جانا چاہتی ہے تو دریائے نیل بند ہو جاتا ہے، فیرو کی فوج جو ہے وہ وہاں پہ غرق ہو جاتی. تحریک انصاف کے تمام لوگ اسی قسم کے کسی معجزے کی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے معجزے کی 3-4 شکلیں ان کے ذہن میں ہیں. یا تو یہ ہے کہ کوئی ایسی چنگاری بھڑکے اور لوگ سڑکوں کے اوپر نکل آئے بنگلہ دیش کی طرح، یا یہ کہ فوج کے اندر سے کوئی تہس پٹیس ہو جائے، یا ہندوستان کے ساتھ کوئی بہت بڑا جھگڑا ہو جائے، یا جنرل عاصم منیر کو مغرب سے جو ہنی مون ان کا ہے وہ اچانک کوئی ایسا جھٹکا لگے کہ وہ ہنی مون جو ہے ان کا خراب ہو جائے. تو اس قسم کی کوئی میریکل کی شکل ان کے پاس ہے. ورنہ مجھے پاکستان تحریک انصاف کے اندر حکمت عملی کی کسی قسم کی کوئی کیپیسٹی، کوئی کیپیبلٹی مجھے نظر نہیں آ رہی. اور اس میں جو میں نے کہا نا کہ عمران خان کے اوپر جو الزام لگائے گئے ہیں وہ سب کے سب غلط فضول ہیں، ان میں کوئی حقیقت نہیں. لیکن جو چیزیں حقیقت کے طور پہ ہمیں نظر آتی ہیں کہ عمران خان کی جو چوائس تھی لیڈرشپ کی، یا انہوں نے جو لیڈرشپ گرو کی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر اوور دا ایئرس، اس میں اور اگر کوئی تھی کیپیبل تو اس کو خود انہوں نے لڑ مڑ کے الگ کر دیا، جیسے کہ جہانگیر ترین تھے. لیکن باقی انہوں نے کوئی لیڈرشپ ایسی گروم ہی نہیں کی جو کوئی فیصلے کر سکے، یا کوئی جس کے اندر حکمت عملی کرنے کی کیپیسٹی اور انٹیلیجنس نیسسری پائی جاتی ہو. فار انسٹنس میرے ذہن میں یہ سوال اٹھتا ہے، اور آپ میں سے بہت سے لوگوں کے ذہن میں سوال اٹھتا ہوگا، کہ بیرسٹر گوہر کو جو عمران خان صاحب نے ایکٹنگ چیئرمین لگایا، بیرسٹر گوہر یقینی طور پہ بہت ہی اچھے اور شریف النفس آدمی، وہ بہت اچھے باپ بھی ہوں گے، بہت اچھے ہسبینڈ ہوں گے، وہ بہت اچھے کولیگ ہوں گے، انہوں نے بہت ہی آنیسٹی دیانت سے وہ کام کرتے ہوں گے. لیکن کیا بیرسٹر گوہر کے اندر کسی قسم کی پولیٹیکل کیپیبلٹی بھی پائی جاتی ہے کہ جس قسم کے مسائل پاکستان تحریک انصاف کے سامنے ہیں اس میں بیرسٹر گوہر کیا کوئی اسے کہتے ہیں ڈائریکشن سیٹ کر سکتے تھے؟ یہ کوئی اور لیڈر آپ کو ایسا نظر آتا ہے جو ڈائریکشن سیٹ کر سکتا تھا؟ تو مجھے تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کم از کم کوئی ایسی کیپیسٹی نظر نہیں آتی کہ جو عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مزاحمت کریں، یا وکلا کو کہا ہے کہ آپ پہنچیں ہائی کورٹ سے فوری طور پہ رجوع کریں. اور جب میں دیکھتا ہوں کہ ایمان حاضر مزاری کنکلیو میں جا کے ان کا وہ ویڈیو بہت چل رہی ہے، جب وہ کہتی ہیں کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی کوئی ووٹر سپورٹر نہیں ہوں، لیکن میں آپ لوگوں سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ جو سی ایم خیبر پختونخوا کہتے ہیں کہ مزاحمت کرنی ہوگی، آپ مفاہمت کرنا چاہتے ہیں یا مزاحمت کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر دونوں کیپیبلٹیز نظر نہیں آتی. مفاہمت کرنے کے لیے جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے وہ بھی نہیں ہے، مزاحمت کرنے کے لیے جو ول پاور یا مزاحمت کرنے کے لیے جو اسٹریٹجک تھنکنگ ہے وہ بھی مجھے نظر نہیں آتی. انڈر دا سرکمسٹانسز پاکستان تحریک انصاف کسی شعلے، کسی چنگاری، کسی معجزے کی، جیسے یول برنر وہ جو فلم ہے نا 10 کمانڈمنٹس کی، کہ معجزے کی تلاش میں یہ پارٹی جو ہے یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے. اب ذرا اس پہ غور کیجیے کہ اب پیچھے سے آ جائیں پچھلے تندروں میں کیا ہوا. جسٹس طارق محمود جہانگیر نے کون سا کوئی ڈگری کا مسئلہ تھا؟ ڈگری کا تو مسئلہ نہیں تھا. اگر کوئی آپ میں سے ایسا بیوقوف احمق ہے جو سمجھ رہا ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو اس لیے سزا دی گئی کہ ان کی ڈگری صحیح نہیں تھی، جسٹس طارق محمود جہانگیری کو سزا دے کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو، لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو، پورے پاکستان کے ہائی کورٹ کے جج صاحبان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ تم میں سے جو زیادہ چھلانگیں مارے گا، ایڈونچرزم کرے گا، ریولوشنری ہونے کی کوشش کرے گا، انصاف رسول کی بات کرے گا، اس کا ہم یہ حشر کریں گے. اور جب حشر کریں گے تو اس کا اسکول بھی ہمارے ساتھ ہوگا، کالج بھی ہمارے ساتھ ہوگا، یونیورسٹی بھی ہمارے ساتھ ہوگی، ہائر ایجوکیشن کمیشن بھی ہمارے ساتھ ہوگا، سپریم کورٹ بھی ہمارے ساتھ ہوگی، ہائی کورٹس بھی ہمارے ساتھ ہوں گی. تو طارق محمود جہانگیری کو ایگزامپل سیٹ کی گئی ہے باقی سارے جج صاحبان کے لیے. تو پھر انصاف لائرز فورم کیا چیز ہے؟ 1 سال لگا طارق محمود جہانگیری کے اس کیس کو کراچی یونیورسٹی، سپریم کورٹ، ہائر ایجوکیشن کمیشن کے سارے مراحل سے گزرتے ہوئے. میں نے کسی سٹیپ اینڈ اسٹیج پہ نہیں دیکھا کہ انصاف لائرز فورم نے کبھی بھی طارق محمود جہانگیری کے لیے کوئی آواز اٹھائی ہو، کوئی میننگ فل ریزسٹنس کھڑی کی ہو. یہ لوگ سب کہ ہم نکلیں گے، ہم کھڑے ہیں، ہم آ جائیں گے، پھر یہ ہو جائے گا، ریولوشن آ جائے گا. ریولوشن صرف اڈیالہ جیل کے باہر تو نہیں آنا. اگر آپ ہائی کورٹ کے جج صاحبان کے ساتھ کھڑے ہوتے، یعنی طارق محمود جہانگیری کو صرف اس لیے ٹارگٹ کیا گیا کہ ہائی کورٹس کو فلیٹن کر دیا جائے، لیکن تحریک انصاف طارق محمود جہانگیری کو بچانے کے لیے کچھ نہ کر سکی. تو عمران خان کس امید پہ اپنے وکلا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ پہنچیں، وہاں سے رجوع کریں، وہاں سے ریلیف حاصل کرنے کی کوشش کریں؟ میں اس کو سمجھنے سے بالکل بھی قاصر ہوں. اب یہ ایک ساری کی ساری صورتحال ہے جس میں در حقیقت اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو باقی جج صاحبان بھی ہیں، جس میں بابر ستار ہیں، جس میں اعجاز اسحاق صاحب ہیں، جس میں سمن رفت ہیں، جس میں محسن اختر کیانی، ان سب کو بھی پیسے دے دیا گیا کہ آپ نے عمران خان کو ریلیف نہیں دینی. ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ لوگ ریزائن کر دیں، ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ لوگوں کو آگے پیچھے کر دیا جائے. مجھے انڈر دی سرکمسٹانسز کہیں پر بھی عمران خان کو ریلیف ملتے نظر نہیں آتی.
आसिम मुनीर ने अपने पत्ते खेले हैं। आसिम मुनीर के पत्ते जो वो खेल रहे हैं जिस तरह से, उसे इंटरप्रेट करने की ज़रूरत है। उसके बारे में सिर्फ़ और सिर्फ बड़ी-बड़ी बातें करने की ज़रूरत नहीं। एक और चीज़ नोट कर लें कि तीरा के अंदर, वाली के अंदर एक बार फिर फैसला हो गया कि वहाँ पर एक बड़ा मिलिट्री ऑपरेशन किया जाएगा। तीरा फैमिली के एल्डर्स के साथ, वहाँ के कबाइल के साथ ये फैसला हो गया कि वो वहाँ से नकल बयानी करेंगे, उसको खाली कर देंगे, उनको मुआवज़ा दिया जाएगा। जब मैंने ये खबर देखी है तो मेरे ज़हन में सवाल हुआ कि लोगों को मैं कहूँगा कि आप लोग कम से कम एक प्रिलिमिनरी किस्म की रिसर्च करें और ये देखें कि अब तक 2004 से तीरा वैली में कितनी दफ़ा छोटे और बड़े ऑपरेशन हो चुके हैं। अब इसका क्या सबूत है कि इस ऑपरेशन के बाद कोई ऐसा देरपा हल जो है इसका निकल सकेगा। अब एक और डेवलपमेंट ये है कि चनाब के पानियों के हवाले से गुज़िश्ता 2-3 दिन से पाकिस्तान ने बहुत खलबली मचाई हुई है। पाकिस्तान की हुकूमत का, जिसपे पाकिस्तान के फ़ॉरेन मिनिस्टर जनाब इसहाक डार साहब की बड़ी स्टेटमेंट्स हैं कि हिंदुस्तान पानी रुका हुआ है और हिंदुस्तान को ख़त लिखे गए हैं और अब अक़वाम मुत्तहिदा को भी एक ख़त लिखा गया। हिंदुस्तान ने इस सूरत हाल के ऊपर कोई कमेंट नहीं किया। अलबत्ता सवाल ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा को अगर आपने ख़त लिखा है और हिंदुस्तान की पोजीशन ये है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी बंद करे, तो फिर इस पे अगर नेगोशिएशन होती है तो उस नेगोशिएशन का क्या कंक्लूजन निकलेगा? क्या पाकिस्तान चाहेगा कि इसके ऊपर हिंदुस्तान के साथ एक नेगोशिएशन हो? ये मेरा पहला क्वेश्चन। दूसरी एक चीज़ मैं आप लोगों के ज़हनों में डालना चाहता हूँ जो आपको बहुत अजीब लगेगी। इसको रूल आउट ना करें कि शरीफ, ज़रदारी, आसिम रजीम बैकग्राउंड में बैठे ये भी प्लानिंग कर रहे हों कि हिंदुस्तान के साथ हम क्यों ना ऐसा करें कि हम हिंदुस्तान को ऑफ़र कर दें कि हम आज़ाद कश्मीर को एक सूबा बना लेते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल को एक्चुअल जिस तरह से पंजाब का बॉर्डर है, उस तरह से उसको बॉर्डर या बाउंड्री में कन्वर्ट कर देते हैं और यूँ ये सारा मसला ख़त्म हो जाए। अब आप में से बहुत से लोग कहेंगे ओहो ये तो कभी हो ही नहीं सकता। ये बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि आप ये सोचेंगे कि शायद पाकिस्तान के अंदर कोई रिएक्शन रद्द-ए-अमल होगा। पाकिस्तान में कख नहीं होगा, और वो कख इसलिए नहीं होगा कि वो 4-6 हफ़्ते में एक नया नैरेटिव खड़ा हो जाएगा। वो नया नैरेटिव ये होगा कि 80 साल की जंग हो रही है, इसका कोई नतीजा नहीं निकला, हमारा बहुत खून बहा है, इसमें बेतहाशा नुकसान हुआ, हमारी इकॉनमीज़ डिस्ट्रॉय हो गई। ये वक्त है पाकिस्तान की मईशत पे फोकस करने का, ये वक्त है पाकिस्तान के लार्जर इंटरेस्ट पे सोचने का, और ये वक्त है कि इवन चीन हमें ये कह रहा है कि हमें इस मामले को ख़त्म करना चाहिए। कश्मीर के लोग भी कोई बहुत ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड नहीं। तो ये मरहला आसानी से तय हो जाएगा, और जैसे ही ऐसी कोई बात होगी तो मगरब के अखबारात में शरीफ, ज़रदारी, आसिम रजीम की बोल्डनेस, उनकी बहादुरी, उनकी जुर्रत, उनके तारीख़ी फ़ैसले की इतनी तारीफ़ें होंगी कि बाकी सब लोग भी, आप में से भी खुश हो जाएंगे कि हाँ, इन्होंने बड़ा अच्छा ही इसम का फ़ैसला किया। इसके रास्ते में अगर कोई रुकावट है तो वो सिर्फ एक है कि अगर हिंदुस्तान के साथ कश्मीर पे भी कोई सुलह हो जाती है, मामला तय हो जाता है, तो पाकिस्तान के लोगों को डराएंगे किससे? तो अगर इसके रास्ते में कोई रुकावट है, वो सिर्फ इतनी है कि पाकिस्तान के लोगों को डराने के लिए हिंदुस्तान से लड़ाई कश्मीर के ऊपर रखनी जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बांग्लादेश में जो हफ्ते के दिन उनका जनाजा हुआ, उस्मान, हादी उस्मान का, वो खिलाफ तवक्को पुरअमन रहा। कहीं से भी पुरतशद्दुद वाक़यात की खबर नहीं आई, और बड़ी तादाद में बांग्लादेश की जो नोबिलिटी है, डॉक्टर मोहम्मद यूनुस समेत जनाजे में उन्होंने शिरकत की, शामिल हुए उसके अंदर। और ढाका यूनिवर्सिटी में बांग्लादेश के कौमी शायर नज़रुल इस्लाम के पहलू में हादी उस्मान को दफन किया गया। नज़रुल इस्लाम बांग्लादेश की तारीख़ में बड़ी अहमियत रखते हैं। इनका बांग्लादेश पाकिस्तान कॉन्फ्लिक्ट से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये कॉलोनियलिज़म के और हिंदू साम्राज्य के ख़िलाफ़ इनकी तमाम शायरी थी प्री पार्टीशन। डेथ इनकी बहुत बाद में हुई है, लेकिन इनको स्ट्रोक की वजह से ये बोल नहीं सकते थे। बहरहाल बहुत ही एक रिस्पेक्टेड कैरेक्टर के साथ हादी उस्मान को दफन किया गया। इलेक्शंस बांग्लादेश में होने हैं 12 फरवरी को। ये इलेक्शन बांग्लादेश की तारीख़ के बड़े अहम इलेक्शन हैं, बिकॉज़ अगर इलेक्शंस में बांग्लादेश को एक स्टेबल पॉलिटिकल गवर्नमेंट मिलती है तो बांग्लादेश की इकॉनमी पे और हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात पे फोकस हो सकेगा। बांग्लादेश की इकॉनमी के बारे में कहा जाता है कि अपैरल एक्सपोर्ट्स में चीन के बाद सबसे बड़ी इकॉनमी और एक्सपोर्ट जो है वो बांग्लादेश की है। बांग्लादेश की डिस्टर्ब पॉलिटिक्स की वजह से उसकी इकॉनमी भी डिस्टर्ब हो रही है। अब देखना ये है कि क्या बांग्लादेश में 12 फरवरी तक अमन जो है वो रह सकेगा। तो ये अब तक की मतलब डेवलपमेंट्स हैं, और भी डेवलपमेंट्स मेरे पास थी। बस अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।